अस्सलाम वालेकुम। क्या हाल चाल हैं भाई, कैसे हैं आप सब? ठीक ठाक हैं, खैरियत से हैं जनाब? मैं भी बिल्कुल ठीक ठाक हूँ। तो हम कौन सी क्लास में हैं अब अभी? हम हैं अभी उर्दू की क्लास में। और आज उर्दू की क्लास में हमें क्या काम करना है? आज उर्दू की क्लास में हम एक नई मश्क मुकम्मल करेंगे जो होगी हमारे सबक नंबर 6 चैप्टर नंबर 6 जिसका नाम है खुशियाँ। ठीक है, तो तैयार हैं आप? अच्छा जी, पिछला सारा काम मुकम्मल हो गया आपका? शाबाश। हमने क्या क्या काम अब तक कर लिया? हमने सबसे पहले नए अल्फाज सीखे थे, उनके जुमले बनाए थे, फिर सबक सुना था, फिर पढ़ा था, फिर सवाल जवाब किए थे, फिर एक टिक की एक्टिविटी, दुरुस्त जुमलों की एक्टिविटी की थी। उसके बाद आज हमें जो काम करना है वो है आपकी किताब के सफ़ा नंबर 38 पे। तो पहले 38 पेज नंबर निकालिए, ठीक है, और फिर हम देखते हैं कि हमारे पास क्या मश्क मौजूद है। चलें, तैयार हैं आप? देखें हमारे पास पेज पे क्या लिखा है जी। तो हमारे पास यहाँ पे क्या एक्सरसाइज है? यहाँ पे है सोचिए और बताइए। जी, आपको पता है ना, सोचिए और बताइए ये जो मश्क होती है, इस मश्क में हमारे पास कुछ सवालात दिए गए होते हैं, लेकिन इन सवालात के जवाबात मैं आपको नहीं लिखवाती हूँ, हम डिस्कस करते हैं, बातचीत ज़रूर करते हैं। लेकिन मैंने आपसे हमेशा कहा है कि आपने इनके जवाबात खुद लिखने होते हैं, ठीक है ना। जो बातचीत, जो डिस्कशन हम करते हैं उसकी मदद से आप इनके जवाबात अपनी कॉपी में खुद तहरीर करेंगे, ठीक है। चलें, हम देखते हैं यहाँ पे कि पहला सवाल क्या है। पहला सवाल है हमारे पास, दरख्तों को इंसान का बेहतरीन दोस्त कहा जाता है। आप दरख्तों के कितने फ़ायदे गिनवा सकते हैं, दोस्तों को बताइए। अब बताइए भाई कि हमने हमेशा से सुना है, हमें पता है कि दरख्तों के बेशुमार फ़वाइद हैं। कौन कौन से फ़वाइद हैं? कौन से फ़वाइद आप बता सकते हैं? चलें, कुछ मैं आपको बताती हूँ और बाकी इस सवाल को आप डिस्कस कीजिएगा, इसके बारे में बात कीजिएगा अपने घर में, अपने दोस्तों के साथ, तो आपको बहुत सारे जवाबात मिलेंगे। फिर आप जवाब अपनी कॉपी में तहरीर कीजिएगा। कौन से फ़ायदे हैं दरख्तों से? दरख्तों से हमें लकड़ी हासिल होती है जिससे हम फर्नीचर बनाते हैं, मुख्तलिफ़ अशिया बनाते हैं। दरख्तों से हमने अभी इसी सबक में पढ़ा कि मुख्तलिफ़ पौधों से, मुख्तलिफ़ दरख्तों से हमें दवाइयाँ हासिल होती हैं, जो एक बहुत ही अहम चीज़ है, अहम दरियाफ्त है ये, ठीक है, कि मुख्तलिफ़ पौधों से ही हम दवाइयाँ बना लेते हैं। और क्या चीज़ है? हमें मुख्तलिफ़ दरख्तों से, पौधों से हमें फल मिलते हैं, सब्ज़ियाँ मिलती हैं, ठीक है। और एक बहुत बड़ा फ़ायदा कि दरख्त जो है हमें साया फराहम करते हैं। और एक और फ़ायदा कि दरख्त जो है हमारी जो क्या होती है, हमारी पॉल्यूशन होती है ना, हमारी कितनी हवा हमारी आलूदा हो चुकी है, आलूदगी को, दरख्त आलूदगी को कम करने में मदद देते हैं। तो इतने सारे फ़ायदे तो मैंने आपको बता दिए। अब बाकी का काम आपका है कि आप डिस्कस कीजिएगा, अपने दोस्तों को बताइएगा, फिर जवाब अपनी कॉपी में लिखिएगा, ठीक है। चलें, अब देखते हैं कि हमारे पास सवाल नंबर 2 क्या मौजूद है। सवाल नंबर 2 में यहाँ लिखा है कि क्या आप दोस्तों को बता सकते हैं कि आपकी पसंद का काम क्या है? ऐसा काम सोचिए जो आपके लिए काम भी हो और वो आपका शौक़ भी हो, जिसे आप सारी ज़िंदगी करें और उकताहट का शिकार भी ना हो। जी, ये बहुत अहम बात है। हमने इस सबक से एक बात ये सीखी कि काम ऐसा हो जिसमें हमें मज़ा आए, और वो काम कौन सा हो सकता है? जिस काम को करने का हमें शौक़ हो, ठीक है ना। ऐसा काम जिसमें मुझे मज़ा आता है, मैं कभी नहीं थकूंगी, ठीक है। तो आपने क्या काम करना है? आपने ये काम कि ऐसा काम आपने अपने दोस्त को बताना है कि आपने कोई ऐसा काम किया है जिसे करने में आपको मज़ा आया हो, आपका शौक़ भी हो, और आप ऐसा कोई काम जिसे आप पूरी ज़िंदगी भी करें तो आप उकताहट का शिकार ना हो। अब अगर मुझसे कहा जाए मैं इसका जवाब दूं तो मैं ये कहूँगी कि भाई मेरे लिए पढ़ना और पढ़ाना दोनों, मुझे इन चीज़ों का बहुत शौक़ है, ये दोनों मेरे पसंदीदा काम हैं। मैं कभी भी पूरी ज़िंदगी में पढ़ती रहूं, पढ़ाती रहूं, तो मैं कभी उकताहट का शिकार नहीं होंगी।
جب مجھے کوئی چیز پڑھنے کے لیے ایک ٹاسک ملے یا مجھے کوئی نئی چیز پڑھنے کے لیے ملے تو مجھے اندر سے میں خود بہت زیادہ جو ہے نا انرجیٹک ہو جاتی ہوں، میرے اندر جوش، بہت زیادہ پرجوش محسوس کرتی ہوں میں اپنے آپ کو، اور پڑھانے کا مجھے بہت شوق ہے تو میں کبھی نہیں تھکتی۔ تو یہ میرا شوق ہے، میرا کام ہے کہ میں پوری زندگی یہ کام کرتی رہوں، میں کبھی نہیں تھکوں گی، بلکہ مجھے اس چیز سے، اپنے اس کام سے نئی انرجی ملتی ہے اور بہت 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 کچھ سیکھنے کا موقع ملتا ہے۔ اب آپ کا وہ کون سا کام ہے اس کے بارے میں آپ لکھیں گے، آپ اپنے دوستوں کو بتائیں گے، پھر لکھیں گے، ٹھیک ہے؟ اچھا، اب اور کیا کام ہمیں آج کرنا ہے؟ اپنی کتاب کے ہی پیج نمبر 39 پر آ جائیے۔ پیج نمبر 39 پہ یہاں موجود ہے باہمی گفتگو، ٹھیک ہے؟ باہمی گفتگو یعنی ہمیں گروپ ڈسکشن کرنا ہے، گفتگو کریں اور جواب دیں۔ اب یہاں پہ جو سوال ہیں ان کے بارے میں بھی ہم گفتگو کریں گے، ڈسکس کریں گے، پھر جواب آپ خود اپنی کاپی میں لکھیں گے، ٹھیک ہے؟ اچھا، یا جواب ڈسکس کر لیں گے۔ یہاں پہ کیا ہے؟ پہلا سوال ہے، ڈاکٹر صاحب نے بہت سی اچھی باتیں بتائیں، آپ ان میں سے 2 ایسی باتیں بتائیے جو آپ کو بہت پسند آئیں۔ جی، کون سی باتیں ایسی تھی؟ جو سبق میں نے جب یہ پڑھا مجھے جو بہت اچھی چیز لگی، ایک تو یہ چیز کہ اپنے کام کو، اپنے شوق، ایسا کام جو میرا شوق بھی ہو، اتنا اس میں جد جانا، بہت شوق سے کرنا کہ مجھے دنوں کا بھی حساب نہ رہے، میں 4 دن تک ایک کام تحقیق جستجو میں لگی رہوں، یہ ایک چیز مجھے بہت پسند آئی۔ اس کے علاوہ یہ چیز کہ اگر ایک انسان خود کام کو اچھی طرح کرتا ہے اور وہ دوسروں کو نہ سکھائے تو یہ بہت بری بات ہے، یعنی جو چیز سیکھو وہ دوسروں کو بھی ویسے ہی سکھاؤ، یعنی ہمیں علم بانٹنا چاہیے، اور آپ کو پتہ ہے ہمیں یاد رکھنا چاہیے کہ علم بانٹنے سے بڑھتا ہے، گھٹتا نہیں ہے، ٹھیک ہے؟ تو یہ چیز مجھے بہت پسند آئی۔ اب اس کے بارے میں آپ ڈسکس کیجئے گا کہ آپ کو اس سبق میں سے ڈاکٹر صاحب کی کون سی باتیں اچھی لگیں۔ اچھا جی، اس کے بعد ہمارے پاس ہے سوال نمبر 2، کوئی ایسا کام بتائیں جس کے کرنے سے آپ کی امی آپ سے بہت خوش ہوئی ہوں۔ یہ بھی بھائی اب آپ کا کام ہے، میرا کون سا کام ہے؟ میرے پڑھنے پڑھانے سے میری امی بہت خوش رہتی ہیں، ٹھیک ہے نا؟ تو وہ تو میرے اس کام سے بہت خوش ہیں۔ اب آپ کا کون سا ایسا کام ہے وہ آپ اپنے دوستوں کو، اپنے گھر والوں کو ضرور بتائیے گا۔ اچھا جی، اس کے بعد تیسرا سوال ہے، وہ کون سا کام ہے جس کے کرنے سے آپ کو خوشی ملتی ہے؟ مجھے کون سا کام ہے؟ مجھے پڑھنے پڑھانے سے خوشی ملتی ہے، دوسروں کی مدد کرنے سے، سکھانے سے بہت خوشی ملتی ہے۔ مجھے جو چیز میں سیکھتی ہوں میرا دل چاہتا ہے کہ میں اسے دوسروں کو بھی سکھاؤں، ٹھیک ہے؟ مجھے ان کاموں سے بہت خوشی ملتی ہے، کچھ نیا سیکھتی ہوں تب بھی اور نیا سکھاتی ہوں تب بھی، دونوں کام میرے لیے بہت زیادہ خوشی کا باعث بنتے ہیں۔ اب یہ جو ہم نے یہاں پہ بات کی ہے نا، یہ تمام باتیں، یہ تمام سوالات آپ نے اپنے دوستوں سے، اپنے گھر میں اپنی فیملی ممبر سے، بہن بھائیوں سے بھی پوچھیے گا، ان سے بھی جواب لیجئے گا، اور ان کے جوابات انہیں آپ دیجئے گا بھی، ٹھیک ہے؟ یعنی انہیں بتائیے گا ان کے بارے میں، ٹھیک ہے؟ تو یہ بات بھی ہماری مکمل ہوئی، یہ کام بھی مکمل ہوا۔ یہاں پہ اسی پیج پہ ایک چیز اور لکھی ہے کہ اس سبق سے 2 سوالات طلبہ خود بنائیں گے اور اپنے ساتھی طلبہ سے پوچھیں گے۔ کچھ مشکل نہیں ہے، آپ کوشش کیجئے گا کہ اس سبق سے 2 سوالات بنائیے اور اپنے دوستوں سے پوچھئے، ٹھیک ہے؟ تو یہ تمام کام مکمل کریں گے، اور جو کام آپ کاپی میں تحریر کریں گے اس کی تصویر اپنی ٹیچر کو سینڈ کر دیجئے گا۔ اللہ حافظ۔